34 अरब रुपए पर डे हुकूमत कर्जा ले रही है। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा एक साल में इस मौजूदा हुकूमत ने लिया है, जो 15,000 रुपए का रिकॉर्ड सालाना कर्जा है। 15,000 अरब रुपए का ये कमीशन बनना चाहिए। कौम को पता चलना चाहिए कि ये कर्जे किसने लिए, कहां खर्च किए। पाकिस्तान की मईशत तो बैठ रही है, नीचे जा रही है और कर्जे पे कर्जे लिए जा रहे हैं। तो ये कौन ले रहा है, क्यों ले रहा है, कहां खर्च हो रहा है। एफबीआर के अंदर इस वक्त आपको पता है शर्मनाक हद तक हमारी टैक्स टू जीडीपी रेशो है। एफबीआर को मैं फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू नहीं कहता, फ्रॉड ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू कहता हूं। 1,000 अरब रुपए की करप्शन सालाना एफबीआर के अंदर मिस्टर चेयरमैन हो रही है। हमें टैक्स टू जीडीपी रेशो बढ़ाने के लिए कोई इसके अंदर जो रिस्ट्रक्चरिंग या रिफॉर्म होनी चाहिए थी एफबीआर की, वो हमें नजर नहीं आ रही। तो सूद का खात्मा, सूद अल्लाह और उसके रसूल से जंग है। आप देखें, आप अपने बजट के अंदर जो 14,000 अरब रुपए का बजट है, उसमें तो आप 7,000 7,500 का 55% सूद में दे रहे हैं। तो सूद का खात्मा और ज़कात, उशर और सदकात के मुनज़्ज़म निज़ाम का अजरा, जिसके नतीजे में गैप जो है वो गरीब और मालदार के दरमियान कम होगा और जो तबकाती तकसीम है उसकी खात्मे की तरफ हम जाएंगे। अगर अलखिदमत कर सकती है, अखुवत कर सकती है, शौकत खानम कर सकती है, बाकी इदारे ये काम कर सकते हैं, हुकूमत बेहतर अंदाज से ये काम कर सकती है कि वो चैरिटी को, सदकात को, ज़कात को ऑर्गेनाइज करें और सूद जो अल्लाह और रसूल के खिलाफ जंग है उसको खत्म करें। डिफेंस बजट के अंदर 31% इजाफा किया गया है। 1,800 अरब रुपए डिफेंस बजट और उसके साथ 543 अरब रुपए उनकी पेंशन वो सिविलियन में डाल दी गई। ये कौन सा फ्रॉड है। आप अंदाजा कर लें, मैंने पहले भी कहा था, जब आपके साथ न्यूक्लियर डेटरेंस है, डिफेंस बजट में इजाफे का कोई जवाब नहीं है। नॉन कॉम्बैट डिफेंस बजट, गैर जंगी दिफाई अखराजात में फौरी तौर पर 50% कट लगाया जाए। 9 करोड़ लोग खत गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। 62% लोगों के लिए पीने का साफ पानी नहीं है और आप 31% डिफेंस बजट के अंदर इजाफा कर रहे हैं, जबकि आपके पास न्यूक्लियर और मिसाइल डिटरेंस भी मौजूद है। मिस्टर चेयरमैन, इसलिए उसमें कमी की जाए और उसे गरीबों की तरफ डाइवर्ट कर दिया जाए। मजदूर की तनख्वाह 32-30 हजार रुपए, मुझे यह बताया जाए वजीर साहब कि इसमें बजट बनाकर दे दें। एक गरीब मजदूर के स्कूल का, उनकी तालीम का, उनकी बिजली गैस का, उनके घर के किराए का, उनके खाने पीने का 30,000 32,000 रुपए में बजट मुझे बना के दे दें। लेकिन यह भी किसी को नहीं मिलता। बैंकों के सामने जो सिक्योरिटी गार्ड खड़े हैं, बड़े शॉपिंग मॉल के ऊपर पर जो सिक्योरिटी गार्ड खड़े हैं, कभी ठहर कर उनसे पूछो कि कितनी आपकी तनख्वाह है और कितनी ड्यूटी आवर है। 15 घंटे ड्यूटी करते हैं और 10-12 हजार रुपए उनको तनख्वाह दी जा रही है। तो हुकूमत की अपनी रेट भी नहीं है उसके ऊपर। मिस्टर चेयरमैन, इसलिए ये इजाफा कर दिया जाए इसके अंदर। और EOBI की जो पेंशन है वो कम से कम 25,000 रुपए तक बढ़ाया जाए। 25,000 रुपए, 10,000 रुपए पेंशन, 8,000 से आपने 10,000 बढ़ा दिए। गरीब लोग हैं, बूढ़े हैं, बीवाएं हैं उसके अंदर, तो 25,000 EOBI की पेंशन। इसी तरह रेडियो पाकिस्तान की जो पेंशनर्स हैं, 4,500 पेंशनर्स, उनको 3 माह से पेंशन नहीं मिल रहा। और ये मैं हुकूमत से कहता हूं, गुज़िश्ता ईद भी उन्होंने पेंशन के बगैर गुजारी है, ये ईद भी बगैर पेंशन के गुजर रही है। उन 4,500 में से 1,600 बीवाएं हैं और यतीम बच्चे हैं। बद्दुआएं ना लें। उन छोटे ये 4,000 5,000 ये लोग जो हैं, ये बहुत थोड़े लोग हैं, इनको आप दिया करें, इनके पेंशन जो हैं वो खत्म ना करें। इसी तरह इस बजट में नौजवानों के लिए कुछ नहीं है। 71% ये हमारी यूथ हैं बिलो 30, उनके लिए एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट और एंगेजमेंट कुछ नहीं है। स्पोर्ट्स नहीं है, रोजगार नहीं है। 40% नौजवान, गैलप की रीसेंट सर्वे है कि 40% यूथ पाकिस्तान से भागना चाहते हैं। ये पाकिस्तान से मायूस है। क्यों मायूस है? आप उनको तालीम नहीं दे रहे, आप उनको रोजगार नहीं दे रहे। 90 लाख नौजवान ड्रग एडिक्ट्स हैं। 15 से 30 साल के एज ब्रैकेट में 90 लाख नौजवान आपके ड्रग एडिक्ट्स हैं। इसलिए इस बजट में नौजवान और इस बजट में मदारिस को नजरअंदाज कर दिया गया है। पाकिस्तान के दीनी मदारस 40 लाख तलबा को पालते हैं। 40 लाख। आप बजट के अंदर मुस्तकिल मदारिस को, उलमा को नजरअंदाज करते हैं, हालांकि वो इस कौम का हिस्सा है और सबसे बढ़कर बेहतरीन काम रजाकाराना तौर पर कर रहे हैं। इसी तरह मिस्टर चेयरमैन, मैं समेटते हुए ये कहूंगा कि प्रोटोकॉल कल्चर को खत्म करें। सरकारी गाड़ी, सरकारी पेट्रोल, सरकारी बिजली, सरकारी गैस के ऊपर इसका पाबंदी लगाएं।
93 رکنی کابینہ ظلم ہے, ظلم. دنیا کی سب سے بڑی کابینہ آپ نے اس مقروض قوم جو ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے اس کے اوپر رکھا ہوا ہے, یہ ظلم ہے. تو یہ بلٹ پروف گاڑیاں, یہ ہیلی کاپٹر, یہ ہوائی جہازوں کا سفر, یہ ختم کر لیں. یہ میرے پاس مسٹر چیئرمین, یہ میرے پاس رپورٹ ہے یو این ڈی پی کی. یہ دیکھیں, یہ یو این ڈی پی کی رپورٹ ہے کہ پاکستان کے ایلیٹ پریویلیج کنزیوم $17.4 بلین آف پاکستان اکانومی, یو این ڈی پی. یہ اشرافیہ ہے, یہ اشرافیہ کے نام پر بدماشیہ ہے. جب تک آپ اس کا خاتمہ نہیں کریں گے پاکستان ترقی کے راستے پر نہیں جا سکتا. تو جو پراپرٹی مافیا ہے, جو آٹا مافیا ہے, جو سیمنٹ مافیا ہے, جو بینک مافیا ہے, جو آئی پی پیز مافیا ہے, جب تک حکومت ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالے گی پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. ابھی نیب نے ایک سرکولر جاری کیا تھا, ایک نوٹیفیکیشن, ایک اخباری خبر جاری کی تھی, اس میں القادر ٹرسٹ کے حوالے سے, اس میں جہاں ملک ریاض کی بات آتی, میں سمیٹ رہا ہوں, جہاں ملک ریاض کی بات آتی تھی تو کہتا تھا بزنس ٹائکون. ابھی آپ کی جہاں مافیا اتنا مضبوط ہو کہ نیب بھی اپنے پریس ریلیز میں ان کا نام تک نہ لے سکے, اس میں ملک ترقی نہیں کر سکتا. تو اس لیے آپ جو ہیں اس کے اوپر ہاتھ ڈالیں. اور یہ جو شاہی محلات ہیں, ایوانی صدر ہے, ایوانی وزیر اعظم ہے, گورنر ہاؤسز ہیں, سی ایم ہاؤسز ہیں, میں سمجھتا ہوں اس کے انسان کے اندر اگر ضمیر ہوگا تو اس غربت کو دیکھتے ہوئے, اس بدترین غربت کو دیکھتے ہوئے وہ کیسے ان محلات میں رہ سکتا ہے, کیسے اس محلات کے اندر عیش و عشرت کی زندگی وہ گزار سکتا ہے. تو یہ جو ججز ہیں, یہ جو جرنیل ہیں, یہ جو بیوروکریٹس ہیں, یہ جو سیاستدان ہیں, ان کو اب اپنا راستہ بدلنا ہوگا. اب پاکستان اس طرح کی 1% اشرافیہ کے ساتھ, اب پاکستان اس اشرافیہ کے ساتھ نہیں چل سکتا. اس لیے مسٹر چیئرمین ان کو راستہ بدلنا ہوگا. جب تک ہم یہ اقدامات نہیں اٹھائیں گے پاکستان آئی ایم ایف کے چنگل سے نجات نہیں پا سکتا. اور آج تو اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ نے بیان کر دیا کہ آئی ایم ایف کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو ڈیفالٹ کر دیا جائے, اور جب پاکستان کو ڈیفالٹ کر دیا جائے پھر پاکستان کے نیوکلیئر ویپنز اور میزائل ٹیکنالوجی کی طرف ہاتھ بڑھایا جائے, پھر کشمیر کے اوپر پاکستان کو سرنڈر کیا جائے, پھر بھارت کی بالادستی کے لیے پاکستان کو تیار کیا جائے, پھر پاکستان کو یورپ اور امریکہ کا سیٹلائٹ سٹیٹ بنا دیا جائے. یہی بات تو ہم ایک سال پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف آپ کو $1 ارب نہیں دے گا, آئی ایم ایف آپ کو ڈیفالٹ کی طرف لے جائے گا, غلام بنائے گا پاکستان کو. بہت شکریہ جناب. مشتاق صاحب نے جو آخر پہ بات کی, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان اور پاکستان کو چلانے والے اور پاکستان کو بنانے والی ذات نے انشاءاللہ العزیز پاکستان چلے گا, پاکستان کی معیشت چلے گی, اور پاکستان کے جو اثاثے ہیں ان کی طرف کوئی ہاتھ بھی نہیں بڑھا سکتا. یہ بات فلور آف ہاؤس پہ ہوئی, میں اس لیے جواب دینا سمجھتا تھا کہ پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہے, ہمیں اپنی معیشت کا بھی احساس ہے, معاشی معاملات کا بھی احساس ہے, ہمیں اپنے دفاعی معاملات اور دفاعی اثاثوں کی حفاظت کرنا بھی آتی ہے, اور انشاءاللہ العزیز ان کی طرف بڑھنے والے ہاتھ جو ہیں وہ پوری طاقت سے بھی روکے جائیں گے اور ہوش کے ساتھ روکے جائیں گے انشاءاللہ العزیز. ایک بات کی کابینہ کے بارے میں تو میں پہلے بھی یہاں پہ وضاحت کر چکا ہوں کہ کابینہ کا کوئی رکن جو ہے وہ تنخواہ نہیں لے رہے, انہوں نے مراعات جو ہیں وہ کابینہ اجلاس میں ان کو بالکل منیمم پہ لے آئے کہ دفتر کا استعمال اور ایک 1800 سی سی گاڑی, اور اس کا بھی وہ پیٹرول جو کہ فیڈرل سیکرٹریز کو اویلیبل ہے, اس سے زیادہ شاید کئی لوگ وہ بھی نہیں لے رہے. جہاں تک سفر کا تعلق ہے تو ہوائی سفر بھی پابندی عائد کر دی گئی تھی اسٹوریٹی کا جب یہ میئرز لیے گئے, اور اس میں اکانومی کلاس صرف جو اوبلیگیٹری وزٹس ہیں ان کے لیے ہے, اور کافی سارے اصحاب جو ہیں وہ جیب سے ٹکٹ لے کے جاتے ہیں. تقریر اچھی تھی لیکن یہ کچھ وضاحتیں تھی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا. محترم جناب بس بیٹھ جائیں جی, یہ کوسچن آنسرز نہیں ہے. تھینک یو جی.